बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक में लाखों गैर मुल्की अफराद रोज़गार के लिए मौजूद हैं। इन तमाम ममालिक में रहने वाले गैर मुल्कियों को यहाँ के कवानीन से मुतल्लिका जो अहम तरीन मालूमात हैं वो लाजमी मालूम होना चाहिए। इस चैनल के ज़रिए मैं आपको तमाम अहम मालूमात फराहम करूँगा जिससे आपके लिए यहाँ मुश्किलात में कमी होगी। लिहाजा वीडियो मुकम्मल देखा करें और दीगर दोस्तों से इन वीडियोज़ को शेयर भी कीजिएगा। वीवर्स, आज 2 जनवरी 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 2 रजब की तारीख है। आज की अहम तरीन खबरें आपसे शेयर की जा रही हैं। सऊदी अरब में डीजल और पेट्रोल की नई कीमतों का एलामिया जारी किया गया है। सऊदी अरब के ज़राए अबलाग के मुताबिक सऊदी पेट्रोलियम कंपनी अरामको ने डीजल की कीमत में इजाफा किया है। 1.66 रियाल नई कीमत मुकर्रर कर दी गई है। डीजल की नई कीमत का इतलाक 1 जनवरी 2025 से शुरू किया गया है। याद रहे, इससे पहले डीजल की कीमत 2024 के आगाज में बढ़ाई गई थी जो कि 1.15 रियाल मुकर्रर की गई थी। 51 हलाले के साथ फी लीटर का इजाफा किया गया है। पेट्रोल की नई कीमतों के लिहाज से जो इतलात आई हैं कि इसे बरकरार रखा गया है और इसमें इजाफा नहीं किया गया। करोसिन ऑयल यानी मिट्टी के तेल की कीमतों में भी इजाफा नहीं किया गया है। वाज़ेह रहे, सऊदी अरामको हर साल के आगाज़ पर डीजल की कीमतों का सालाना जायज़ा लेती है। 2022 में पहली मरतबा सालाना जायज़ा मेकैनिज़म की मंजूरी के बाद डीजल की कीमतों का ये चौथा जायज़ा है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक में पेट्रोल की कीमतों में अक्सर रद्दोबदल देखने में आता है। सऊदी अरब में मोबाइल फ़ोन से मुतल्लिका और दीगर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से मुतल्लिका एक अहम तरीन खबर आई है जो कि चार्जर से मुतल्लिक है। सऊदी अरब के ज़राए अबलाग के मुताबिक मोबाइल फ़ोन और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के लिए एक ही किस्म का चार्जर जो कि USB टाइप C होगा वो नाफिज किया जा रहा है। 1 जनवरी 2025 से पहले मरहले का आगाज कर दिया गया है। व्यूअर्स, आसान अल्फाज में बताऊं तो सऊदी हुकूमत की जानिब से 1 जनवरी 2025 से जो इकदामात किए गए हैं उसके मुताबिक अब तमाम मोबाइल फोन जो कि एक ही चार्जर जो कि USB टाइप C लेवल का होगा इसके ज़रिए ही चार्ज होंगे। आपको अलग अलग चार्जेस अब ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सऊदी हुकूमत का अपनी आवाम, ख़ास तौर पर सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद के लिए ये बेहतरीन इकदाम है। सऊदी कम्युनिकेशन अथॉरिटी की जानिब से कहा गया कि सऊदी स्टैंडर्ड्स मेट्रोलॉजी एंड क्वालिटी ऑर्गेनाइजेशन ने वजाहत से कहा है कि चार्जिंग पोर्ट्स की अक़साम को यकजा करने के फैसले का मकसद ममलिकत में कस्टमर्स के तजर्बे को बेहतर बनाना, इजाफी अखराजात को कम करना, आला म्यार की चार्जिंग और डाटा ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी, म्यारी टेक्निकल मसनूआत और माहौलियात की बेहतरी के लिए ये फैसले किए गए हैं। सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में गुज़श्ता दिनों ऐसे वाक़यात रोनमा हुए कि चार्जर की बुनियाद पर आग लग गई जिससे काफ़ी नुकसान हुआ। सऊदी हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि पहले मरहले में मोबाइल फ़ोन, टैबलेट्स, ई रीडर्स, डिजिटल कैमरे, पोर्टल वीडियो कैमरेज और इस तरह से हेडफोन्स, एयरफोन्स, एम्पलीफायर के बोर्ड्स, कंप्यूटर के कर्सर डिवाइसेस, माउसेस के अलावा पोर्टेबल नेविगेशन सिस्टम्स, पोर्टेबल स्पीकर्स और वायरलेस राउटर्स अब एक ही पोर्ट के जरिए चार्ज किए जाएंगे। दूसरे मरहले का आगाज 1 अप्रैल 2026 से शुरू होगा जिसमें लैपटॉप भी शामिल किए जाएंगे। वाज़ेह है, कम्युनिकेशन, स्पेस एंड टेक्नोलॉजी कमीशन और सऊदी स्टैंडर्ड मेट्रोलॉजी एंड क्वालिटी ऑर्गेनाइजेशन ने 6 अगस्त 2023 को सऊदी मार्केट में मोबाइल फ़ोन्स और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के लिए एक ही चार्जिंग पोर्ट्स USB टाइप C करने के लिए लाजमी ऐलान किया था। तमाम कंपनियों और सप्लायर्स को पाबंद कर दिया गया है कि वो इसे म्यारी बनाएं और सऊदी अरब के कवानीन पर लाजमन अमल किया जाए। वो कंपनियां जो इस म्यार पर पूरा नहीं उतरेंगी इसे भारी जुर्माने किए जाएंगे। सऊदी हुकूमत का ये इकदाम बहुत बेहतरीन है जिससे मोबाइल फ़ोन और दीगर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के चार्जर से मुतल्लिका जो अखराजात आते थे और गैर ज़रूरी तारों का एक गुच्छा बन जाता था, अब इससे भी जान छूट जाएगी। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत का कहना है कि गुज़श्ता साल 2024 में प्राइवेट सेक्टर में सऊदी मुलाज़मीन की तनख्वाहों में 45% इजाफ़ा किया गया है। इस तरह से ये बात सामने आती है कि सऊदी अरब के प्राइवेट सेक्टर्स में काफ़ी हद तक गैर मुल्कियों की जगह सऊदी शहरियों को मुलाजमतें फराहम की गई हैं जिसमें आला और दरमियाने दर्जे की मुलाजमतें सभी शामिल हैं।
پرائیویٹ سیکٹر میں اعلیٰ عہدوں پر سعودی شہریوں کو تعینات کیا گیا۔ وزارت افرادی قوت کا کہنا ہے کہ عملی تربیتی پروگرام کے ذریعے بھی بہت سارے سعودی شہریوں کو تربیت دے کر پرائیویٹ سیکٹر میں ملازمتیں فراہم کی گئی ہیں۔ اس اہم خبر سے یہ بات بہت واضح ہوتی ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں کافی حد تک سعودی شہریوں کو ملازمتیں فراہم کی گئی ہیں، جس سے ان میں بے روزگاری کا جو ایک اہم تناسب تھا وہ کمی ہو گئی ہے۔ یاد رہے، سعودی حکومت کی جانب سے سعودیزیشن کی جو بنیادی وجہ سعودی شہریوں میں بے روزگاری کا تناسب تھا، اب جب اس میں کمی دیکھی جا رہی ہے تو سعودیزیشن کے مزید سیکٹرز میں امکانات کم نظر آتے ہیں۔ خاص طور پر درمیانے درجے سے جو نچلی ملازمتیں ہیں اس میں سعودیزیشن کا تناسب اب کم نظر آئے گا۔ یہ سعودی حکومت کے بہترین اقدامات ہیں جس سے اس نے اپنے شہریوں کو لاکھوں ملازمتیں فراہم کی ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے کہا گیا کہ منشیات کے جرم میں ملوث 6 غیر ملکی افراد کو سعودی عرب کے عدالتی فیصلے کے بعد سزائے موت دے دی گئی ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ ان افراد کا تعلق ایران سے تھا۔ ان 6 افراد کو عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں الزام ثابت ہونے پر اور زمین میں فساد پھیلانے پر انہیں سر قلم کرنے کی سزا سنائی گئی۔ فیصلے پر اپیل کورٹ نے تصدیق کی اور ایوان شاہی نے سزا نافذ کرنے کی منظوری دی۔ وزارت نے کہا کہ بدھ کے روز مشرقی ریجن میں عدالت کا فیصلہ نافذ کر دیا گیا ہے۔ سعودی حکومت کی جانب سے واضح طور پر کہا گیا کہ ایسے افراد جو منشیات کے گھنونے کاروبار میں ملوث ہوں، چاہے سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی، انہیں کسی بھی طور پر کوئی رعایت نہیں دی جائے گی۔ سعودی عرب کے البحر ریجن میں عقبہ شاہراہ پر ٹریفک حادثے میں 7 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ امدادی ٹیمیں جائے حادثہ پر 2 منٹ کے اندر پہنچ گئیں۔ سعودی ہلال احمر کے کنٹرول روم میں اطلاع 2:36 پر دن میں موصول ہوئی۔ 2 منٹ کے اندر ہلال احمر کی ٹیمیں جائے حادثے پر پہنچ گئیں، جو کہ بہترین کارکردگی کو ظاہر کرتی ہیں۔ زخمیوں میں 2 کی حالت خطرناک تھی، جبکہ 4 کو درمیانے درجے کے زخم آئے اور ایک شخص معمولی زخمی ہوا ہے۔ امدادی ٹیموں نے زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد المخوا کے جنرل ہاسپٹل منتقل کیا۔ واضح رہے، ہلال احمر کے ٹول فری نمبر 997 پر کسی بھی حادثے کی اطلاع دی جا سکتی ہے۔ زخمی ہونے والے افراد سعودی شہری تھے یا غیر ملکی، اس بارے میں کوئی اطلاعات شیئر نہیں کی گئیں۔ حادثہ کس وجہ سے پیش آیا، اس کی بھی اطلاعات شیئر نہیں ہوئی ہیں۔ ویورز، سعودی عرب کا پرائیویٹ سیکٹر ہو یا گورنمنٹ سیکٹر، اگر کوئی بھی غیر ملکی یا سعودی شہری آپ سے رشوت مانگتا ہے، آپ کے حقوق کے لحاظ سے کوئی گڑبڑ کرتا ہے، تو لازمی طور پر اس کی شکایت سعودی عرب کا ایک ادارہ جسے نزاہہ کہا جاتا ہے اسے کرنی چاہیے۔ سعودی عرب کے اس ادارے کی جانب سے تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو باقاعدہ طور پر SMS کے ذریعے اطلاع دی جاتی ہے۔ سعودی انسداد کرپشن نے بدعنوانی کے الزام میں 145 افراد کو گرفتار کیا ہے، جبکہ 390 افراد سے تفتیش کی گئی ہے۔ محکمے نے کہا کہ زیر حراست اور زیر تفتیش افراد میں سے بعض سرکاری ملازمین جو کہ وزارت داخلہ، وزارت دفاع، وزارت صحت، وزارت انصاف، وزارت تعلیم اور وزارت بلدیات سے تعلق رکھتے تھے، ان سے تفتیش کی گئی ہے۔ محکمہ انسداد کرپشن نے کہا کہ جن افراد کو گرفتار کیا گیا، ان پر رشوت اور منصب کے ناجائز اور ذاتی مفاد کے لیے استعمال کے الزامات تھے۔ سعودی محکمے کی جانب سے مزید کہا گیا ہے کہ ہمارے اہلکاروں نے 1462 تفتیشی دورے کیے۔ محکمے نے بتایا کہ تفتیشی کارروائیاں مکمل ہونے کے بعد زیر حراست افراد میں بعض کو ضمانت پر رہا بھی کیا گیا ہے، جبکہ مزید افراد کے کیسز کو کارروائی کے لیے عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ سعودی حکومت کی جانب سے اپنی عوام کو ایسے افراد سے بچانے کے لیے یہ بہترین اقدامات کیے جاتے ہیں تاکہ یہاں پر امن و امان قائم رہے۔ سعودی حکومت کی جانب سے پاکستان سے بیکاریوں پر شدید تحفظات کا اظہار کیا گیا، جس سے متعلقہ حکام کو کارروائی کے لیے کہا گیا تھا۔ اس بنیاد پر ایک اہم اطلاع آئی ہے کہ FIA نے وزٹ ویزے پر سعودی عرب آنے والی عیشا دیوی اور نشو دیوی کو کراچی ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا ہے۔ کراچی ایئرپورٹ سے جو اطلاعات آئی ہیں کہ سعودی عرب وزٹ ویزے پر آنے والی 2 خواتین کو FIA نے تحقیقات کے لحاظ سے گرفتار کیا، جس میں دونوں خواتین نے اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ سعودی عرب میں بھیک مانگنے کے لیے جا رہی تھیں۔
FI के तर्जुमान ने कहा कि ईशा देवी का नाम स्टॉप लिस्ट में शामिल था। वो पहले भी सऊदी अरब में भीख मांगने में मुलव्विस थी, जहां सऊदी पुलिस ने इसे भीख मांगने पर गिरफ्तार करके मुल्क से डिपोर्ट कर दिया था। जबकि दूसरी खातून, जिसका नाम निशो कुमारी है, सऊदी अरब के सफर के लिए अपने मकसद के बारे में हुकाम को मुतमईन नहीं कर सकी। दोनों मुल्जमान के पास सफरी अखराजात के लिए काफी रकम भी नहीं थी। गिरफ्तार मुल्जमान का ताल्लुक कराची से है। इन्हें हिरासत में लेकर कराची के मुतल्लिका इदारे के हवाले कर दिया गया है। सऊदी महकमे मौसमियात का कहना है कि मक्कातुल मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा, तबूक, बहर अहमर की साहिली पट्टी पर गर्दो गुबार रहने का इम्कान है, जिससे देखने की सलाहियत मुतासिर होगी। सऊदी महकमे मौसमियात ने मजीद कहा कि गर्दो गुबार से रियाद और मशरकी रीजन भी मुतासिर हो सकते हैं, जबकि तबूक, अल जौफ और शुमाली हदूद रीजन में सर्दी की लहर बरकरार रहेगी। सुबह का वक्त काफ़ी ज़्यादा ठंडा होगा। महकमे मौसमियात ने मक्कातुल मुकर्रमा रीजन के हवाले से तफसीलात बताते हुए कहा कि जद्दा, राबिक, अल शईबा, अल लैस में टेम्परेचर रात को काफ़ी ज़्यादा होगा, तेज़ हवाएं चलेंगी, जबकि मदीना मुनव्वरा रीजन और साहली इलाके जिसमें यम्बो, अल रास शामिल हैं, यहाँ भी काफ़ी सर्दी होगी। गर्द आलूद हवा से रियाद रीजन भी मुतासिर होगा, जहाँ धूल उड़ेगी और हद निगाह यानी कि देखने की सलाहियत मुतासिर होगी। सऊदी महकमा मौसमियात पहले ही इतला दे चुका है कि जनवरी से सऊदी अरब में बाकायदा तौर पर सर्दी का आगाज हो गया है।